चमन में अगर एक फूल भी खिलता है तो कितनों के एहसास के बोझ तले हुए फूल बनो पूरी तरह से एक फूल भी अगर चमन में खिलता है, एक फूल भी अगर बाग में खिलता है तो कितने एहसास उसके ऊपर होते हैं। जमीन का एहसास होता है, पानी का एहसास होता है, घास का एहसास होता है, सूरज का एहसास होता है, हवाओं का एहसास होता है, बागबान का एहसास होता है।
بارے میں شک لگتا ہے راوی کون ہے، سلسلہ سند صحیح ہے نہیں ہے، حدیث کی کس سے پہچانے ہو، تمام پیسے اور گفتگو دور ہو جائے گی. لیکن آپ خلاصہ بیان کیجیے تاکہ کسی کو شک نہ ہو، کسی کو شبہ نہ ہو. آپ یہ قرآن مجید بیان کرتے ہیں. کئی دلیلیں قرآن مجید میں موجود ہے جس سے ثابت ہوتا ہے کہ محمد و آل محمد افضل مخلوق ہے. کہ سلمان یہ آسمان پر ہوتے ہوئے پرندے یہ سب یہ بھی جانتے ہیں
صرف عقل و سیرت کی بنیاد پر مسلمان مان لیا. آپ اگر کسی نے زبانی کلمہ نہیں پڑھا، کیونکہ زبانی کلمے سے اسلام ثابت نہیں ہوتا، تب عمل کی بنیاد پر مسلمان ہے. تو پوری کائنات کو صرف عمل کی بنیاد کے پر مسلمان مان لیا. لیکن ایک شخصیت کے لیے تو شرط لگا دی کہ جب تک زبان سے کلمہ نہیں ادا ہوگا ہم مسلمان نہیں مانیں گے. پوری کائنات کو مسلمان مان لیا، پھر ابو طالب کے لیے شرط لگا دی. زبان سے
واقعے موجود ہے، جتنی سیرت کی کتابیں ہیں سب میں واقعہ سمجھ نہیں آتا کہ واقعہ لکھ بھی رہے ہیں اور پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ وہ تاریخ کے لیے نہیں پڑا تھا، پھر بھی کہہ رہے ہیں وہ بھی نہیں تھے، پھر بھی کہہ رہے ہیں مسلمان نہیں تھے، واقعہ بھی لکھ رہے ہیں تو یہ بھی لکھ رہے ہیں مسلمان نہیں تھے۔ وہ واقعہ سن لیجیے، تاریخ طبری، تاریخ زبیر، طبقات ابن سعد، سیرت ابن ہشام، سیرت ابن خام، کوئی کتاب ایسی نہیں ہے
रखेंगे और हम खुद ही इबादत तामीर करेंगे। तो
अंदर चक्कर लगा, तो खंदक के अंदर चक्कर लगा, ये जल्दी से पीछे हट गया, इतना भयानक लग रहा था, पूरा मक्का मुंतशिर हो गया। दूसरे दिन फिर आए कोई इत्तेफाक से आ गया होगा, या तब तो वो जहाँ चला गया होगा, अब जैसे ही पहुंचे और पत्थर लेकर गए, फिर वही गिर चला, तीसरे दिन पहुंचे फिर वही गिर चला। अब क्या किया जाए, ये बात कैसे तामील हो? काबे से मोहब्बत नहीं थी, काबे से मोहब्बत कितनी बदल रही थी, काबे से मोहब्बत नहीं थी, अरे काबे की वजह से तो सहूलतें बहुत नहीं, टैक्स नहीं किया जाता था, इसलिए काबे जाते थे, कामों आपको अपना नहीं करते थे, ये मक्के से आ रहे हैं, क्या बोलते हैं, क्या माना था सारे सब करते हैं। अब क्या करें, अब मजबूरन पहुंचे जनाबे को तालीम करता, मजबूरन पहुंचे, फिर कहा कि आप संगे बुरी याद रखिए, मगर ये बताया नहीं कि वहाँ एक कार भी है, मुझे ये कुछ भी वापस हो जाए, ये बात से ज्यादा भागे हैं, ये भी भाग आएंगे। जनाबे को तालीम को दावत दी गई, घर पहुंच रहा हूँ, संगे बुरी ना पहुंचे, और जैसे ही वो पत्थर से संगे बुरी रखना था पहुंचे, उसी को इत्तेफाक हुआ, उसी को इत्तेफाक हुआ। तो मेरा अकीदा ये है कि वो